PK 111 से हमारे डॉक्टर याया खान जो हमारे उम्मीदवार थे हैं, ये हमारे कैंडिडेट का टिकट है, लेकिन लेट होने की वजह से, टाइम नाजुक होने की वजह से डॉक्टर साहब ने टिकट बर वक्त जमा नहीं किया। इनको आज़ाद हैसियत से निशान अलाट किया गया है। जहाँ तक PK 111 के मौलाना साहब के कैंडिडेट ने एक बेबुनियाद और झूठी खबर फैलाई सोशल मीडिया के ज़रिए कि वो हमारे हक में विड्रा हो गए, तो उसमें कोई सदाकत नहीं है और ना कोई ऐसी बात है। ये मेरे साथ बैठे हैं, पूरी टीम बैठी है मेरे साथ, पूरे पारपूर सर्कल के हमारी पार्टी के वर्कर्स और इदारान बैठे हैं। तो ये हमारे अब भी कैंडिडेट है, हिमायत याफ्ता है कि टिकट लेट होने की सूरत में जमा ना हो सकी, तो लिहाजा ये हमारा कैंडिडेट है, हिमायत याफ्ता भी है और हमारे साथ है, हमारे ग्रुप में है। जो भी बात होगी तो हम मीडिया के ज़रिए पूरे ज़िले क़यादत और तहसील क़यादत की मौजूदगी में अगर कोई इस किस्म की बात हो तो हम आपके सामने कर लेते। इसी दफ़ा आपको पता होगा कि जलसे, कॉर्नर मीटिंग्स, इस दफ़ा पूरे इलेक्शन का माहौल ही कोई अजीब तब्दील है। जो रिवायती सियासतदान हैं, जो यहाँ पे DI खान में लोगों ने बार बार आजमाया है, उनसे हम आवाम से रिक्वेस्ट हम बार बार कर रहे हैं कि खुदारा नौजवान लोगों को आगे लाए और उन लोगों को आगे लाए जो इस मुल्क और कौम की तरक्की के लिए एक अहम किरदार अदा कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KPK न्यूज़ के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद मराता। नाज़रीन, जैसे आप सबको मालूम है कि मुल्क भर में आम इंतखाबात 2024 का दंगल सज चुका है और हर उम्मीदवार अपने तकदो में लगा हुआ है कि मुझे कामयाबी हासिल हो। तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ उम्मीदवार PK 113 अवामी नेशनल पार्टी तैमूर खान मरवत के साथ। इनसे आम इंतखाबात के हवाले से बात करेंगे। जी तैमूर खान, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। तैमूर खान, सबसे पहले आपसे एक सवाल ये होगा कि आप लोगों का PK 111 पे डॉक्टर याया खान उम्मीदवार हैं, तो मीडिया पर एक खबर गर्दिश कर रही है कि वो दस्तबरदार हो गए मौलाना साहब के हक में, तो क्या इस बात में कितनी हकीकत है और क्या कहेंगे इस हवाले से? शुक्रिया जुनैद भाई, मैं आपके वेबसाइट, आपकी जो खैबर पख्तूनख्वा न्यूज़ है, इंतहाई मशकूर हूँ कि आप लोग आए मौक़िफ़ लेने। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, PK 111 से हमारे डॉक्टर याया खान जो हमारे उम्मीदवार थे हैं, लेकिन कुछ वजूहात की बुनियाद पे या कुछ लेट हो गए थे, इनसे अपनी सुस्ती की वजह से मैं अगर कहूँ, या कोई ये हम उनका टिकट लेट मेरे पास पड़ा हुआ है, ये मैं अगर मीडिया को दिखा सकूँ तो ये हमारे कैंडिडेट का टिकट है, लेकिन लेट होने की वजह से, टाइम नाजुक होने की वजह से डॉक्टर साहब ने टिकट बर वक्त जमा नहीं किया। इनको आज़ाद हैसियत से निशान अलाट किया गया है और वो बाकायदा तौर पे ये मेरे साथ बैठे हैं, पूरी टीम बैठी है मेरे साथ, पूरे पारपूर सर्कल के हमारी पार्टी के वर्कर्स और इदारान बैठे हैं। तो ये हमारे अब भी कैंडिडेट है, हिमायत याफ्ता है कि टिकट लेट होने की सूरत में जमा ना हो सकी, तो लिहाजा ये हमारा कैंडिडेट है, हिमायत याफ्ता भी है और हमारे साथ है, हमारे ग्रुप में है। और जो जहां तक PK 111 के मौलाना साहब के कैंडिडेट ने एक बेबुनियाद और झूठी खबर फैलाई सोशल मीडिया के जरिए कि वो हमारे हक में विड्रा हो गए, तो उसमें कोई सदाकत नहीं है और ना कोई ऐसी बात है। जो भी बात होगी तो हम मीडिया के जरिए पूरे ज़िले क़यादत और तहसील क़यादत की मौजूदगी में अगर कोई इस किस्म की बात होती तो हम आपके सामने कर लेते। बहरहाल इस किस्म की कोई बात नहीं है कि हमने मौलाना साहब के कैंडिडेट के हक में अपना कैंडिडेट विड्रा किया हो। जी तैमूर खान, बताइएगा, इलेक्शन शुरू है, हर बंदा जल्द से जुलूस कर रहे हैं, तो आप लोगों की तैयारियां कहाँ तक पहुंचे? आप लोग कोई कर रहे हैं या बिल्कुल खामोश है सर्दी की वजह से? नहीं, सर्दी की वजह से कोई खामोशी नहीं है। हम बिल्कुल इस दफा हमने बिल्कुल कैंपेन, जो पिछली दफा आपको पता होगा कि जल्द से कॉर्नर मीटिंग्स, इस दफा पूरे इलेक्शन का माहौल ही कोई अजीब तब्दील है। तो हम जा रहे हैं, हर मोहल्ले, हर इलाके जा रहे हैं, डोर टू डोर जा रहे हैं और फर्दन हमारी कोशिश है कि लोगों से मिले और अपना मंशूर लोग आवाम के पास पहुंचाएं कि हमारी ये मंशूर है, अमन चाहते हैं, तरक्की चाहते हैं, खुशहाली चाहते हैं। और जो रिवायती सियासतदान हैं, जो यहाँ पे DI खान में लोगों ने बार बार आजमाया है, उनसे हम आवाम से रिक्वेस्ट हम बार बार कर रहे हैं कि खुदारा नौजवान लोगों को आगे लाए और उन लोगों को आगे लाए जो इस मुल्क और कौम की तरक्की के लिए एक अहम किरदार अदा कर सकते हैं। तैमूर खान, ये बताइएगा, इस बार सुस्ती आपने भी बात की, बेशक इस दफा जो पिछले इंतखाबात है और इसमें बहुत फर्क है, वाज़ेह पता नहीं चल रहा कि इलेक्शन है कि नहीं, क्योंकि जब पिछले इलेक्शन था या बल्दियात की बात की जाए
تو اس میں بہت جوش و خروش تھا. تو کیا وجہ ہے, سردی کی وجہ یا کوئی اور وجہ ہے؟ ایک تو جتنے بھی یہاں پہ پارٹیز ہیں اور جو کینڈیڈیٹس ہیں, ایک تو PTI کی بار ہونے کی وجہ ہے. نہیں, پی ٹی آئی تو جس طریقے سے آئی تھی اس طریقے سے ختم ہو گئی. اور جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ لوگوں کی دلچسپی نہیں ہے, تو سردی بہت زیادہ ہے. اگر کینڈیڈیٹ دیکھے وہ تو لگے ہوئے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے اگر پریس کانفرنس کر رہے ہیں, اور تقریباً کینڈیڈیٹس ڈور ٹو ڈور کمپین کر رہے ہیں. میں خود بھی ہماری پارٹی کے جتنے بھی ہمارے ذمہ دار ہیں وہ جا رہے ہیں لوگوں کے پاس, فرداً ہم مل رہے ہیں. اور ٹائم بھی نازک ہے اس دفعہ, آپ کو پتہ ہے ٹوٹل ہمارے پاس 20-19 دن رہ گئے, تو اس میں بہت بڑا علاقہ ہے کور کرنا. تو ہم نے اپنے کمیٹیاں تشکیل دی ہوئے, وہ اپنے علاقے کور کر رہے ہیں, لوگوں کے پاس جا رہے ہیں اور آپ اپنا کمپین جاری رکھے ہوئے ہیں. تو باقی بھی کر رہے ہیں. دلچسپی جہاں تک آپ نے بات کی, تو پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی نے جو یہاں پہ ملک کو پیچھے کی طرف دھکیلا, اور پھر پی ڈی ایم میں جو وزارت لینے والی تھے یہاں پہ کنڈی صاحب کا اگر میں نام لوں, یا مولانا صاحب کے بیٹے جو ہمیشہ اقتدار میں رہے, تو انہوں نے عوام کو سوائے مایوسی کچھ نہیں دیا. تو اتنی بڑی بڑی وزارتیں ان کے پاس تھی, تو وہ کس منہ سے جائیں گے عوام کے پاس؟ عوام کو دلچسپی نہیں رہی, کیونکہ بار بار ایک ہی لوگ آ رہے ہیں, کبھی کنڈی صاحب, کبھی فلانا روایتی سیاستدان. اور جو اب جتنے بھی پارٹیز ہیں ایک دن ایک کے ساتھ, دوسرے دن دوسرے کے ساتھ اپنے ذاتی مفادات کے لیے وہ پارٹیاں تبدیل کرتے رہتے ہیں, اپنے نظریے چینج کرتے رہتے ہیں. تو عوام اس چیز کو دیکھے کہ ان کی آئیڈیالوجی کیا ہے, کہ عوام کمپیریزن کرے, موازنہ کرے کہ یہ کینڈیڈیٹس ہیں 4 5 10 جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں, اس میں فلانے کی کیا اہلیت ہے, فلانے کی کیا اہلیت ہے, فلانا کچھ کر سکتا ہے, اس کی سنو, اس کی آئیڈیالوجی کیا ہے, اس کا نظریہ کیا ہے, وہ کیا چاہتا ہے, وہ کیا واقعی اس چیز جس کو میں ووٹ دے رہا ہوں وہ اس ملک کی ترقی کے لیے, صوبے کی ترقی کے لیے, ڈی خان کی ترقی کے لیے, اپنے حلقے کی ترقی کے لیے, عوام کی بہتر مستقبل کے لیے کیا فیصلے کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا ہے. تو وہ ہم اس چیز کو سامنے رکھے اور 8 فروری کو اپنا فیصلہ دیں. جس طرح تیمور خان آپ نے بات کی عوام کے مسائل کی, ڈیر اسماعیل خان میں اگر بات کی جائے لوڈ شیڈنگ کی, دوسری طرح اسپتال کی, تعلیم یا صحت کے حوالے سے بالکل ڈیر اسماعیل خان بالکل پیچھے ہے. تو آپ لوگ اگر آگے حکومت میں, آپ لوگوں کو ایک دفعہ حکومت بھی رہی تھی, اگر دوبارہ آپ بذات خود آ جائے یا آپ لوگوں کی حکومت آ جائے تو کیا پلان ہے؟ ہماری تو پہلی بھی گورنمنٹ رہی ہے, اور شکر الحمدللہ پوری دنیا اور میڈیا کے, آپ میڈیا سے وابستہ ہے, آپ کو بھی علم ہوگا کہ ہم نے اس صوبے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. ہم نے ہیلتھ کے حوالے سے جو ہم نے اصلاحات کیے, جو ہم نے ہیلتھ کے حوالے سے کام کیا ہے, جو ہم نے ایجوکیشن کے حوالے سے جو یونیورسٹیز, کالجز, پرائمری سکولز, ہر زبان سرائکی, ہند کو, پشتو, ہر مدری زبان میں ہم نے تعلیم مفت کی. ہم نے ہر سیکٹر پہ ہم نے امن کے حوالے سے جو ہم نے قربانیاں دی. ہم نے سیلاب 2010 میں جو سیلاب آئے تھے اس کی مد میں ڈی اے خان کو 5 ارب روپے دے. ہم نے ڈی اے خان کی بات کرنا ہو, پورے صوبے میں جو ہمارے کام ہوئے ہیں تو وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. اور آئندہ کا جو ہمارا منشور ہے, آئندہ کے لیے اگر ہماری حکومت آئیے, ہم اقتدار میں آئے, تو ہم انشاءاللہ عوام سے وعدہ کرتے ہیں جو یہاں کے بنیادی مسائل ہے ان کو ہم پریورٹی بنیاد پہ رکھ کر انشاءاللہ ان کا ازالہ کریں گے, اور پریورٹی بیس پہ انشاءاللہ تمام مسائل کا حل انشاءاللہ نکالیں گے. اور ہماری کوشش ہے انشاءاللہ, اور اسی پہ عمل بھی ہوگا کہ ہم یونیورسٹی تک فری تعلیم دیں. یہاں پہ ڈی اے خان میں چلڈرن ہاسپٹل کی کمی ہے, یہاں پہ یو ٹی انجینئرنگ یونیورسٹی نہیں ہے, یہاں پہ ہم قائم کریں گے انشاءاللہ. جس ضلع میں یونیورسٹیاں نہیں ہوں گی وہاں میں یونیورسٹی, جہاں پہ کالجز کی ضرورت ہے وہاں پہ ہم کالجز بنائیں گے. جہاں عوام کی جو بھی بنیادی مسائل ہوں گے ہم فری لیپ ٹاپ دیں گے, اسکالرشپ دیں گے. بادشاہ خان خپل روزگار اسکیم ہم نے پہلے بھی متعارف کیا تھا, ہم اس کو مزید بڑھا رہے ہیں. اب ہمارے جتنے بھی بے روزگار نوجوان ہوں گے ہم روزگار کے مواقع فراہم کریں گے. تو ہمارا تفصیلاً منشور انشاءاللہ ہم آپ سے مزید بھی شیئر کریں گے جلسوں میں, اور ہمارے جو وہ ہو گئے کمپین کے ذریعے ہم آپ کو پہنچائیں گے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, ملک پہ امن چاہتے ہیں, ترقی چاہتے ہیں اور خوشحالی چاہتے ہیں. اس میں عوامی نیشنل پارٹی کا کیا کردار ہے وہ انشاءاللہ عوام کے سامنے ہے, اور انشاءاللہ آپ کو بتاتے رہیں گے کہ ہمارا کیا کردار ہے اور کیا کرنا چاہتے ہیں ہم اس ملک کے لیے. تیمور خان, آخری سوال, الیکشن کمیشن نے آپ لوگوں سے بھی انتخابی نشان لیا تھا اور پی ٹی آئی سے, پی ٹی آئی کو تاحال نہیں مل سکا. پچھلے ان کا جو کیس تھا سپریم کورٹ میں, چیف جسٹس کے سامنے لطیف کوسا نے کہا عوامی نیشنل پارٹی کو دوبارہ انتخابی نشان الاٹ کر دیا گیا, ہمیں نہیں الاٹ کر دیا گیا. کیا یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے؟ تو کیا اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا آپ لوگوں کو دینا اور ان کو نہ دینا, اس کو آپ کس نظر میں اس بیان کو دیکھتے ہیں؟
हमारे जो इंटर पार्टी इलेक्शन हुए थे 19 मई 2019 को हुए थे। हमारा जो बुनियादी तौर पे टेनओवर है वो मई में कंप्लीट होगा, मुकम्मल होगा। तो इस बुनियाद पे हमारे ऊपर गलत इतराज उठाया गया था और मैं खुशाइंद बात है कि उसने हमारे हक में फैसला दिया है। हमारा अभी टाइम भी पूरा नहीं हुआ था, तो हम किस तरीके से अपना इंटर पार्टी, हमारी मेंबरशिप कंप्लीट है, अभी सिर्फ कैबिनेट हमारे रह रहे हैं। हम जेन्युइन लोग हैं, जमहूरी तरीके से हमारे कैबिनेट बनते हैं, वोटों के जरिए बनते हैं। और जहां तक पीटीआई ने गलत सवाल उठाया है कि उनको आप लोग प्लेइंग फील्ड दे रहे हैं और हमें नहीं दे रहे हैं, तो हमारा भी टाइम ही पूरा नहीं था और हमें कह रहे थे कि हम आपसे लालटेन छीनेंगे। तो वगैरह अगर वो कल भी, तो हम इसके खिलाफ इंतहाई सख्त फैसले के पार्टी के मुंतजिर थे और पार्टी पूरी इंशाल्लाह इसका सही रद्द अमल देते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इलेक्शन कमीशन ने बड़े एहसन तरीके से इस मसले को ख़त्म किया, हमारे लालटेन को दोबारा बहाल किया। तो हमारा हक था, हमारे अभी टेन्योर भी पूरी नहीं हुई है। हमारे इंशाल्लाह जैसे हमारे इलेक्शन ख़त्म होते तो हमारी जो काबीना है और जो हमारी तंजीमें हैं वो इंशाल्लाह आपके सामने होगी। इंशाल्लाह 10 मई तक हमारे कंप्लीट हो जाएंगे। तो हमारा जो बुनियादी मसला था उनको पता नहीं, शायद इल्म ही नहीं था। हमने फिर दोबारा दरख्वास्त अपनी जो रिट दायर की तो उसमें उन्होंने वाजे कर दिया कि हमारी जो मुद्दत है वो मई में कंप्लीट हो रही है, ना कि जनवरी या फरवरी में या दिसंबर में।